बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 मई है और दिन है जुमेरात का। मरियम नवाज साहिबा खुलकर सामने आ गई हैं। आज आपको मैंने बताया कि अब से कोई 8 घंटे पहले इसहाक डार साहब ने खुलकर तनकीद की शहबाज शरीफ साहब पर, और उन्होंने औसाफ अखबार की एक ऐसी खबर शेयर की जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि मिफ्ता इस्माइल को वज़ीर ख़जाना बनाने वाला जो शख्स है, या तो उसको मुईशत का पता नहीं है या वो जानबूझकर पाकिस्तान की मुईशत को तबाह और बर्बाद करना चाहता है। लेकिन अब मरियम नवाज साहिबा भी खुलकर सामने आ गई हैं। अपने चचा शहबाज शरीफ का नाम लिए बगैर उनकी पॉलिसी के खिलाफ खुलकर सामने आ गई हैं, और आज उन्होंने सरगोदा के जलसे में एक मरतबा फिर ये कहा है कि शहबाज शरीफ को हुकूमत छोड़ देनी चाहिए। शरीफ खानदान में इस वक्त शदीद लड़ाई है। उसकी वजह यह है कि नवाज शरीफ बाहर बैठकर ये कहते हैं कि मुझे क्या मिला। पहले तो वो कहते थे मुझे क्यों निकाला के बाद अब मामला यह है कि मुझे क्या मिला, क्या हुकूमत हमें मिल गई। नवाज शरीफ का सबसे पहला एतराज ये है, वो कहते हैं कि मेरे साथ डील ये हुई थी कि मेरे केसेस खत्म किए जाएंगे, मैं वापस आऊंगा, मेरी तायात नाइली खत्म होगी, जो मैं इश्तिहारी हूँ, फरारी हूँ, मफरूर हूँ, जो मेरे वारंट गिरफ्तारी जारी हैं, ये सारी चीजें वापस होंगी, मेरी जो मुझे मुजरिम डिक्लेयर किया गया है उसमें मुझे बरी किया जाएगा, और ये मुझसे डील की गई थी। लेकिन नवाज शरीफ को उस वक्त धचका लगा जब मरियम नवाज साहिबा का पासपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जो वो वापस लेना चाहती थी, 4 बेंचेस बने और 4 बेंचेस टूटे। कोई जज मरियम नवाज साहिबा का केस नहीं सुनना चाहता था। इतना इस वक्त अवामी प्रेशर है, इतना दबाव है कि कोई जज इनकी खिदमत करने को तैयार नहीं है, कोई जज इनको सर्विसेज प्रोवाइड करने को तैयार नहीं है। तो नवाज शरीफ ने वहां से सबसे पहले कहा कि अगर मेरी बेटी को पासपोर्ट नहीं मिल सका और मेरी बेटी उम्रे में नहीं जा सकी तो मेरे केसेस तो बहुत बड़े हैं, तो मेरे केसेस कैसे खत्म होंगे। दूसरा मसला कब बना? दूसरा मसला ये बना कि नवाज शरीफ ने आज से 5 रोज पहले फरमाइश रखी, और आपको याद होगा जिस दिन ये लंदन जा रहे थे, आप याद करें मैंने एक वीडियो की थी जिसमें मैंने कहा था कि नवाज शरीफ ने 2 मुतालबात एस्टेब्लिशमेंट के सामने रखने का फैसला किया है, और उनमें से एक चीज मैंने आपको ये भी बताई थी कि वो तो खैर बड़े मुतालबात है ना, उस पर अगली वीडियो में बात करेंगे कि चल यहाँ पर क्या रहा है और इलेक्शन कब तक होने के इम्कानात हैं और असल मसला क्या है, असल फैसला किसने करना है और वहां पर क्या डिस्कशन हो रही है। उसमें यह हुआ कि मियां नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि जब हम इक्तदार से निकले, जब हम अपोजिशन में थे, तो उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट ने और इमरान खान ने मीडिया पर इतना कंट्रोल किया कि हमारे टिकट तक नहीं चलते थे, हमारी तकरीरें नहीं दिखाई जाती थी, हमारे लोगों को टीवी पर नहीं बिठाया जाता था, बल्कि वो कहते हैं कि हमारे हामी सहाफी और तजियाकारों को नौकरियों से निकाल दिया गया। लेकिन इस वक्त इमरान खान रोजाना जाके जलसे कर रहा है, उसमें हमारी तजहीक कर रहा है, हमें गालियां दे रहा है, हमारा मजाक उड़ा रहा है, इदारों के खिलाफ बोल रहा है, लेकिन कोई भी शख्स उसको कंट्रोल करने वाला नहीं है। नवाज शरीफ ये चाहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो मीडिया को मैनेज करे और मीडिया को ये कहे कि इमरान खान की तकरीरों का भी उसी तरह से आप ब्लैकआउट करें जिस तरह से इमरान खान का जलसा नहीं दिखाया जाता सिवाय 2-3 चैनल्स के, बाकी सब जो है वो सिर्फ इमरान खान की तकरीर दिखाते हैं। तो नवाज शरीफ साहब ये चाहते हैं कि इमरान खान की तकरीरों का ब्लैकआउट किया जाए। एक 2 चीजें ये हो गई। तीसरा जाहिर है वो गारंटी चाहते हैं कि इमरान खान अगले सेटअप में इलेक्शन जब भी होगा, इमरान खान को एस्टेब्लिशमेंट फौज जो है वो मुख्तलिफ सजाएं करवा के और इमरान खान को आउट कर दे। ये तो खैर एक और टॉपिक है जिस पर अगले उसमें बात करेंगे। लेकिन अब मरियम नवाज साहिबा क्या कर रही हैं? मरियम नवाज साहिबा ने आज सरगोदा में जलसे से खिताब किया। अब मुझे एक और चीज बताएं कि बाकी चलें तजियाकार कह सकते हैं, यानी इस वक्त अपोजिशन में इमरान खान है, पीटीआई कह सकती है कि जी इलेक्शन की तरफ ये जा रहे हैं, हुकूमत इनसे नहीं चल रही। लेकिन आज मरियम नवाज जब खुद, जो नवाज शरीफ की बेटी हैं, वो खुद जब ये बात करेंगी कि जनाब हमें ये हुकूमत छोड़ देनी चाहिए, हमें फौरन इलेक्शन में जाना चाहिए, तो कोई इन्वेस्टर पागल है जो इन्वेस्ट करेगा। और जब इसहाक डार एक ऐसे वक्त पे खबर एक ट्वीट करेंगे इसके मिफ्ता इस्माइल के खिलाफ कि मिफ्ता इस्माइल की तो टाफियों की फैक्ट्री चला सकता है, पाकिस्तान की मुईशत नहीं चला सकता, एक ऐसे वक्त में जब IMF के साथ वो मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो मुझे बताएं IMF कैसे एक ऐसे शख्स को सीरियस लेगा जो कि जिसके बारे में इसहाक डार, नवाज शरीफ का समधी, जो डिफेक्टो प्राइम मिनिस्टर था, जो इस वक्त नून लीग को अमलन जो चलाने वाले 3 लोग हैं, उनमें से एक इसहाक डार हैं। जब इसहाक डार ये कह रहे हैं कि मिफ्ता इस्माइल टाफियों की फैक्ट्री तो चला सकता है, पाकिस्तान की मुईशत को नहीं चला सकता, ये पाकिस्तान की मुईशत को तबाह और बर्बाद कर रहा है, इसको पाकिस्तान की मुईशत का नहीं पता। और मरियम नवाज साहिबा को कैसे हम सीरियस लें, जिनके बारे में उनके चचा ने उस दिन एंकरों के साथ मुलाकात में जिसकी रोदात असदुल्ला खान साहब ने बताई, जिसमें उन्होंने कहा कि मरियम को सीरियस ना लिया करें, जोश खिताबत में वो बहुत कुछ ऐसा कह जाती हैं जो कि ऐसा नहीं होता जो कहना चाहिए, इसलिए उनको सीरियस ना लिया करें। मरियम नवाज साहिबा ने सरगोदा में जाकर कहा कि सरगोदा वालों, तुम नवाज शरीफ से इश्क करते हो, नवाज शरीफ भी तुमसे इश्क करता है, नवाज शरीफ लंदन बैठकर जलसा देख रहे हैं, मुझे भी उन्होंने फोन किया और कहा कि जाओ मरियम जाओ, तकरीर करो, मेरे प्यारों को मत इंतजार करवाओ। और फिर वो कहती हैं कि नवाज शरीफ, जब मैं सरगोदा दाखिल हुई तो नवाज शरीफ आई लव यू की आवाजें आ रही थी हर तरफ से, और अब लोग कह रहे हैं कि नवाज शरीफ वापिस आ जाओ, तुम्हारी जरूरत है। बिल्कुल, पाकिस्तान, हर मुहब्ब वतन पाकिस्तानी
جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہے وہ کہے گا کہ میاں نواز شریف کو واپس آنا چاہیے. ہر پاکستانی جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہے وہ کہتا ہے کہ اگر میاں صاحب خود نہیں آتے تو ان کو زبردستی لایا جائے, ان کو پکڑ کے لایا جائے, ان کو جہاز میں ڈال کے لایا جائے, کیونکہ انہوں نے پاکستان کے عوام کے ٹیکس کا پیسہ جو لوٹا, جو ان کے اوپر جرمانہ ہے, وہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ واپس چاہیے عوام کو. پاکستان کو وہ لندن کے اثاث و جدادیں بیچ کے وہ پیسہ پاکستان کو چاہیے. جو پاکستان کو انہوں نے تباہ اور برباد کیا اس کا حساب پاکستانیوں کو چاہیے. یہ پاکستان کے سزا یافتہ مجرم ہیں, ان کو سزائیں ہیں 10 اور 7 سال, ان کو جیل میں جانا چاہیے. اور لوگوں کا اعتماد کم ہوا ہے نواز شریف کے باہر جانے پر. بالکل ہر محب وطن پاکستانی چاہتا ہے کہ نواز شریف واپس آئیں, اور اگر خود نہیں آتے تو ان کو واپس لایا جائے. اس کے بعد نواز شریف ایک اور بات پہ بھی اب معاملات گڑبڑ ہو گئے ہیں, یہ جو سپریم کورٹ نے نوٹس لیا اس کے بعد بھی. اس کے بعد آج مریم نواز صاحبہ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے. اچھا, ایک تو وہ بار بار کہتی ہیں کہ 2013 میں جب نواز شریف آئے تو وہ روشنیاں واپس لائے پاکستان کی. یہ کیوں نہیں بتاتی کہ پاکستان میں اندھیرا کس نے کیا تھا؟ پیپلز پارٹی نے کیا تھا. کون پیپلز پارٹی؟ جیسا کہ ان کی اتحادی ہے. کون سے اتحادی؟ آصف علی زرداری, جو انکل ہیں مریم نواز صاحبہ کے, جن کے بارے میں وہ خفیہ تو نہیں, یعنی جو آپس میں بات کرتی تھی, کہتی تھی بھائی ذلیل آدمی ہیں, اور جب میڈیا پہ آ کے میرے والد کی طرح ہے, میرے ابو کی طرح ہے, میرے پاپا کی طرح ہے. تو جس آصف علی زرداری, اور یہ نہیں بتاتی کہ وہ اندھیرے کیے کس نے تھے 2008 سے 2013 تک, پیپلز پارٹی نے کیے تھے, جن کے بارے میں شہباز شریف صاحب کہتے تھے کہ گھسیٹوں گا, پیٹ پھاڑوں گا, قسمیں قرآن اٹھاتے تھے. اس کے بعد انہوں نے دعویٰ کیا کہ ضرب عضب اور رد الفساد نواز شریف نے فوج کے ساتھ مل کے لڑی. اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے ان کے بارے میں. تو جو چیزیں ہیں, شہباز شریف نے وہاں پر لاہور کے ایک مدرسے میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ جناب طالبان صاحب, ہم اور آپ تو ایک ہی چیز ہیں, گھر والی بات ہے, ہمارے اوپر کیوں, ہم پنجاب میں کیوں حملے کر رہے ہیں, باقی صوبوں میں کریں, ہمارے صوبے میں نہ کریں, میں اور آپ تو نظریاتی طور پہ ایک ہی ہیں. اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ لکھی ہوئی تقریر پڑھی, کئی پوائنٹس تو لکھ کر آئی تھی, غصے میں تھی شدید, کیونکہ عمران خان نے کل بھی جو ان کی کے بارے میں کہا تھا, اور یہ نظر بھی آ رہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ ایک نومبر 2021 سے پہلے مریم نواز صاحبہ کے جذبات یہ ہوتے تھے کہ فوجی قیادت کا کلیجہ چبا جائے, اور اب وہ کیا کر رہی ہیں, فوج کے بوٹوں کے تسمے چبا رہی ہیں, زبان بوٹوں پہ رکھی ہوئی ہے, ایک لمحے کے لیے بوٹوں سے زبان نہیں اٹھا رہی. اس لیے, اور اتنا انہوں نے زبان پھیری ہے بوٹوں کے اوپر کہ ان کا اگر الٹرا ساؤنڈ کروائیں تو ان کے معدے میں سب سے زیادہ جو ہے وہ پالش ہی نکلے گی, اور ڈاکٹر کہیں گے کہ پلیز تھوڑا سا کم کر دیں ورنہ یہ آپ کی رگوں کے اندر بلاکیج ہو جائے گی, اتنی آپ جو ہے نا وہ اتنی ڈوز نہ لیں پالش کی جتنی آپ لے رہی ہیں. اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ اگر ہمیں پیٹرول کی قیمت بڑھانی پڑی تو ذمہ دار عمران خان ہے. عمران خان تو 4 ماہ کے لیے پیٹرول کی قیمتیں جو ہے وہ فکس کر کے گیا تھا, 450 ارب رکھ کر گیا تھا, اور اگر پیسہ نہیں ہے تو آپ بڑھا کیوں نہیں رہے؟ اگر آپ نہیں بڑھا رہے تو اس کا مطلب ہے پیسہ موجود ہے. اس کے بعد کہتی ہے نواز شریف اس مٹی کا بیٹا ہے, حکومت چھوڑ دے گا لیکن عوام پر بوجھ نہیں ڈالے گا. یہ اس مٹی کے بیٹے والا منجن بیچنا چھوڑ دیں, جن کی اولاد باہر, جن کے اثاثے باہر, جن کی جدادیں باہر, جو خود باہر, جو علاج باہر کراتے ہیں, جو کاروبار باہر کرتے ہیں, جن کے آدھا خاندان تو آپ کا باہر ہے, اچھے مٹی کے بیٹے پاکستان آنے کو تیار نہیں ہے, یو کے اداروں کے دھکے کھا رہے ہیں جا کر کہ اللہ کا واسطہ ہے مجھے پاکستان نہ بھیجنا, وہاں مجھے جیل میں بھیج دیں گے, اور جیل میں مجھے اکیلا ڈر لگتا ہے, وہاں پہ نہاری سری پائے وہ چیزیں جو ہیں وہ نہیں ہوتی جو کہ میاں صاحب جو ہے وہ کھاتے ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد کہتی ہیں کہ سرگودا والوں بتاؤ کیا ہمیں حکومت چھوڑ دینی چاہیے؟ انہوں نے کہا چھوڑ دینی چاہیے. پھر وہ بار بار کہہ رہی ہیں کہ اس حکومت کو خیر بات کہہ دینا چاہیے. شہباز شریف وزیر اعظم ان کے جو چچا ہیں وہ مریم نواز سے برداشت نہیں ہو رہے, حمزہ شہباز جو ان کے کزن ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ان سے برداشت نہیں ہو رہے. نواز شریف کہتے ہیں مجھے کیا ملا, میری بیٹی بھی ابھی تک مجرمہ ہے, میں باہر بیٹھا ہوں, شہباز شریف وزیر اعظم بن گیا, حمزہ شہباز وزیر, ہمیں کیا ملا؟ اور پھر مریم نواز صاحبہ کو غصہ یہ بھی آیا کہ ان کا بیانیہ ان سے چھین لیا گیا. ان کا جو سب سے بہترین ان کی ہابی ہے وہ کیا تھی؟ 5 ٹائم فوج کو گالیاں دینا, ہر وقت فوج کے خلاف ٹویٹس کرنا, فوج کے خلاف ٹرینڈ بنوانا, وہ چیز ان سے واپس لے لی گئی ہے اور ان سے بوٹوں پہ زبان رکھوا دی گئی ہے. اب یہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے دل کے احوال, وہ یہ شوق کراتی ہے کہ مجھے مجبوراً رکھنی پڑی ہے زبان. یہ تو اب اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے, مجبوراً کو ایسے زبان نہیں رکھتا بوٹوں کے اوپر جیسے انہوں نے رکھی ہوئی ہے. ان کی باڈی لینگویج بتاتی ہے کہ انہوں نے دل سے جو ہے وہ زبان رکھی ہوئی ہے. اس کے بعد بار بار وہ کہہ رہی ہے اس حکومت کو خیر بات کر دو, خیر بات کہہ دو. وہ اصل میں آصف علی زرداری کو بھی سنا رہی ہیں, بلاول کو بھی سنا رہی ہیں, شہباز شریف کو بھی سنا رہی ہیں. اس کے بعد انہوں نے لوگوں کو کہا کہ اگر نواز کی حکومت چھوڑ دے تو کیا 5 سال کا مینڈیٹ دو گے, 2/3 میجورٹی دو گے 5 سال کے لیے. اور وہ کہتی ہیں کہ ہم نے عمران خان کو اس لیے نکالا کیونکہ وہ اگلا الیکشن جیتنے کا پلان کر چکا تھا. یہ وہ اس پلان کی طرف اشارہ کر رہی ہیں جو حامد میر صاحب نے گھڑا ہوا ہے کہ جنرل فیض صاحب کے ساتھ مل کے عمران خان یہ کرنے جا رہا تھا. اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ عمران خان نے جو اس دن کہا نا کہ مریم کا بس نہیں چل رہا تھا, نیچے لیٹ جاتی, امریکی خاتون کو کہتی کہ میرے اوپر سے گزر جاؤ, تمہارے پاؤں نہ خراب ہوں. کہتی ہیں کہ عمران خان نے یہ مجھے نہیں پنجاب کی ہر بیٹی کو گالی دیا ہے, پاکستان کی ہر بیٹی کو گالی دیا ہے, باقی انہوں نے ایئر وے پر بھی حملے کیے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے ٹویٹس کے بعد
नवाज शरीफ के समधी के बाद नवाज शरीफ की बेटी भी शहबाज शरीफ के खिलाफ खुलकर सामने आ गई है। शहबाज शरीफ के लिए इमरान खान से बड़ा चैलेंज अपना खानदान बन गया है, मरियम नवाज बन गई हैं। देखते हैं और ऐसे माहौल में कौन इन्वेस्ट करेगा जब नजर आ रहा है कि नवाज शरीफ की बेटी अपने चचा के खिलाफ है, खानदान में शदीद लड़ाई है, पार्टी में शदीद लड़ाई है। बाकी सुप्रीम कोर्ट का तफसीली जो आज का ऑर्डर है तहरीरी वो भी आ गया, उस पर नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। लकीम हम सबका हामी नासरो। अल्लाह हाफिज़।